बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खैबर 88 में मैं हूं आपकी मेज़बान फातिमा नाज़िश और आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे एक मरतबा फिर से खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी की उठती हुई लहर के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा के दो मुख्तलिफ मकामात पर एक ही दिन में दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ की गई हैं। एक कार्रवाई की गई है खैबर सुल्तान खेल में, जबकि दूसरी कार्रवाई जिसमें कि सिक्योरिटी फोर्सेस को टारगेट किया गया पेशावर के गुंजान तरीनी इलाके और इंतहाई मसरूफ इलाके वर्सा रोड की शाहराह पर की गई है। इस कार्रवाई में हमारे पास जो 6 FC एहलकार हैं उनके जख्मी होने की, जबकि 3 सिविलियंस के जख्मी होने की इत्तला है, जबकि एक सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार जो हैं वो शहीद भी हुए हैं। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक FC की गाड़ी को निशाना बनाया गया था। इसके अलावा खैबर सुल्तान खेल में खुदकुश धमाका किया गया। जैकेट पहने हुए हमला आवर मुकर्रर हदफ पर पहुंचने से पहले ही जो है उनका निशाना जो है वो खता हो गया और जैकेट फट गई। इसके अलावा हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में MD-KIT इम्तिहानात के हवाले से। इम्तिहान हुए और फिर एक खबर आई जो कि बिल्कुल ही नई खबर थी, टेक्नोलॉजी से भी रिलेटेड थी और हमने ये भी देखा कि जो माफिया है, नकल माफिया, वो कितना सरगर्म है। इस हवाले से भी हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। MD-KIT में नकल करने वाले तलबा जो हैं उन्होंने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को रोकना क्या महकमा तालीम के लिए अब एक नया चैलेंज साबित होगा। इसके साथ साथ हम बात करेंगे महकमा तालीम की जानिब से जो नकल करते हुए तलबा पकड़े गए हैं उनकी तस्वीर पब्लिक की गई हैं। क्या यह तरीका दुरुस्त है? क्या उनका मुस्तकबिल इस हवाले से दाव पर नहीं लगेगा? इन दोनों मौज़ूआत पर बात करने के लिए आज हमें पेशावर स्टूडियो में ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हज़रत खान मोमन ने, जबकि हमें एबटाबाद से वीडियो कॉल पर ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर काशिफ जंजुआ। इसके साथ साथ हमें पेशावर के सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार इमरान बुखारी ऑडियो कॉल पर भी ज्वाइन कर रहे हैं। आप सबको प्रोग्राम में खुशामदीद। नाज़रीन, सबसे पहले हज़रत खान मोमन साहब की तरफ चलेंगे और उनसे आज के जो वाक़यात हुए हैं और जो खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी की ये हालिया लहर है जब से 2023 का आगाज हुआ है, हम देख रहे हैं कि जैसे दहशत गर्दों ने खैबर पख्तूनख्वा को इस मरतबा फिर से चुन लिया है दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के लिए। और कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता जब हम सिक्योरिटी फोर्सेस पर, जब हम पुलिस पर, इवन के बाजोड़ खार में जो ब्लास्ट हुआ एक बहुत बड़ा अवामी मकाम पर किया गया, पब्लिक गैदरिंग पे किया गया, तो क्या मैसेज है और आने वाले दिन जो है वो इस हवाले से कितने क्रूशल हो सकते हैं, कितनी मुश्किलात और कितने चैलेंजेस का सामना हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को हो सकता है? बात करेंगे हज़रत खान मोहम्मद साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हज़रत खान साहब, बताइएगा, एक ही दिन में 2 दहशतगर्दाना कार्रवाइयां और दोनों का ही निशाना सिक्योरिटी फोर्सेस। बिल्कुल, आज जो वाक़या हुआ है वर्सा रोड पे प्राइम हॉस्पिटल के जो निजी अस्पताल के बाहर, इसमें 5 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। सिक्योरिटी फोर्स की 2 गाड़ी को टारगेट किया गया। इसमें एक एहलकार अब्दुर्रहमान जो शहीद हुआ है, बाकी 6 सिक्योरिटी जो एहलकार है वो लेडीडिंग अस्पताल में एडमिट है। इसमें 2 की हालत नाजुक बताई जा रही है। इसी तरह 3 सिविलियन भी तो इसमें टारगेट हुए, वो भी जख्मी हैं। उनमें से एक की हालत तशवीशनाक है। 2 जो सिक्योरिटी एहलकार है CMH में है। जो आज की सूरत हाल, एक अजीब व गरीब सूरत हाल ये है कि वो अस्पताल के बाहर जो मेन रोड है, वर्सा रोड है, इससे धमाका हुआ है और मतलब किसी को ये पता नहीं चला कि बम किस तरह रखा गया, क्यों रखा, कैसे रखा गया, और जो रखने वाले थे, जो दहशतगर्द थे, उनको मतलब को इस बात का इल्म था कि यहाँ से सिक्योरिटी की गाड़ी गुजरेगी। ये एक अजीब व गरीब सूरत मतलब हो रही थी। और तो ये है कि मतलब अगर देखा जाए, मौजूदा इंस्पेक्टर जनरल पुलिस अख्तियारात गंजापुर ने आने की तैनाती के बाद खैबर पख्तूनख्वा में CTD को बहुत ज्यादा मजबूत और फाल बनाया। इसके मतलब जो वसाइल थे उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की कि वसाइल फराहम किए जाए और इस CTD में इन्हें पुलिस अफसरान की तैनाती भी, इन्हें अफसरान जो लेवल के आला हुकाम के जो लेवल्स के अफसरान वो भी तैनात किए, तजुर्बाकार अफसर तैनात किए, जिसका बुनियादी मकसद ये था कि ये जो दहशतगर्दी इसी लहर को रोका जा सके। अफसोसनाक वाक़या है और तशवीशनाक भी है। मतलब ऐसी जगह पे जहाँ प्राइवेट, आपको पता है कि प्राइवेट तालीमी इदारे बहुत ज्यादा है, बस मसरूफ शाहरा है, मतलब हर वक्त, लेकिन ये तशवीशनाक की है। और सुजुकी गाड़ी वाले जो फल फरोश हैं, सब्जी फरोश हैं, आप वहाँ पर देखें तो आपको वो दर्जनों के हिसाब से उसी मकाम पर नजर आते हैं। दूसरी बात ये है कि 10:55 पर ये वाक़या हुआ है। कोई सुबह सवेरे का वाक़या भी नहीं है कि अगर कोई मतलब किसी ने नहीं देखा, मतलब
لوگوں کے جمع غفیر ہونے کے باوجود لوگوں کا کاروبار جس طرح آپ نے کہا یعنی کہ بہت سے لوگ وہاں سڑک کے کنارے فریش فروٹ فروخت کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ یہ بارودی دھماکہ ہوا یہ اور تشویشناک اور افسوسناک واقع ہیں۔ اسی طرح آپ نے ذکر کیا سلطان خیل کا ذکر کیا کہ واقع یہ شکر ہے کہ وہ ٹارگٹ پر نہیں پہنچا، اگر ٹارگٹ پر پہنچ جاتا تو بہت زیادہ نقصان ہو جاتا۔ اور صرف آپ کو پتہ ہے کہ مثلا جو دہشت گرد ہیں وہ صرف سیکیورٹی فورسز اور پولیس کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ پہلے جو واقعات ہوا کرتے تھے 2000 سے ہوا تو عوامی مقامات پر ہوا کرتے تھے۔ یہ موجودہ جو لہر ہے آپ نے دیکھا چترال میں دیکھا 6 ستمبر کو چترال میں جو ہوا ہے وہاں بھی سیکیورٹی فورسز کو مطلب فرنٹیئر کورٹ کو اسی طرح نشانہ بنایا گیا۔ خیبر پختونخوا میں جو صورتحال بن رہی ہے یا جو صورتحال بنی ہے وہ زیادہ تشویشناک ہے۔ چند روز پہلے ایس ایس پی آپریشن کی زیر صدارت کے ایک اعلیٰ سطح کا اجلاس بھی ہوا جس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا جہاں مطلب جو داخلی راستے ہیں خارجی راستے ہیں وہاں پر سیکیورٹی فورسز یا پولیس کی نفی کو بڑھائی جائے گی۔ ٹربل ایریز جو چیک پوائنٹس ہے وہاں پر بھی سیکیورٹی بڑھانے کا فیصلہ ہوا تھا، لیکن افسوسناک ہوا کہ آج جو واقع ہوئے جو سیکیورٹی تو بڑھائی بھی جا رہی ہے، سیکیورٹی تو دی بھی جا رہی ہے، لیکن وہ لیبس کہاں پر اس کی وجہ سے اس طرح کے واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ آڈیو کال پر عمران بخاری صاحب موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ عمران صاحب پروگرام میں خوش آمدید۔ ایک مرتبہ پھر سے ایک ایسا واقعہ جس پر یہ سمجھنا ابھی ہمیں ہوگا کہ افسوس کیا جائے یا تشویش کی جائے، کیا لگ رہا ہے آپ کو اتنا منظم نظام بنانے کے باوجود، سی ٹی ڈی کو ایکٹیو کرنے کے باوجود، سیکیورٹی کیمراز اور نہ جانے کیا کچھ حکمت عملی کرنے کے باوجود بھی ہم اس طرح کے واقعات روزانہ کی بنیاد پر دیکھ رہے ہیں؟ کہاں آپ کو لیپس نظر آ رہا ہے؟ کہاں مسئلہ ہے؟ بالکل 25 سے ہم جس خطے میں موجود ہیں یہ خطہ ایسا ہے یہاں پر اس قسم کے واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں۔ سرحدی علاقے کے بالکل قریب ہم آتے ہیں اور اسی ملک میں جو ہو رہا ہے اس کا براہ راست اثر ہمارے ملک پر اور خصوصاً اس خطے پر پشاور پر وہیں کا قبائلی علاقوں پر ہوتا ہے۔ اگر پھر کی بات کی جائے تو ایک سیکٹر میں وہ آئی ڈی فٹ کر رہا تھا جس دوران یہ بم پھٹ کے جس کی وجہ سے وہ سب جواہ ہوئے۔ اس کی شناخت ہو چکی ہے تو قریبی علاقے سے رہنے والے اس کی جو لوائسین ہے جو فیسیلیٹیٹرز ہیں ان کی تصدیق ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جبکہ جو وٹر روڈ کی بات کی جائے تو سیکیورٹی فورسز کی گاڑی کو نشانہ بنائے تھے۔ اگر پشاور میں امن اس وقت 2 قسم کے گروپ، ایک انٹرنیشنل عالمی تنظیم ہے اس کا گروپ سرگرم ہے، جبکہ دوسرا کسی کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وہ یہاں پر سرگرم ہے اور اس وجہ سے ہی یہ واقعات ہو رہے ہیں۔ اس واقعے کی ذمہ داری بھی اگر قبول کی گئی ہے۔ اور سیکیورٹی کی بات کی جائے تو سیکیورٹی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے حضرت سہیل کے ایریا میں مختلف ضلع خیبر کے ایریا میں آپریشن کا سلسلہ جاری ہے، لیکن اس قسم کے واقعات ممکن نظر آ رہے ہیں کیونکہ جو مین چیزیں ہیں اگر سیف سٹی پشاور بات کے پراجیکٹ جو اعتراض سے تعبیر کے شکار ہے، فنڈ منظور ہو جاتے ہیں جو تنخواہوں میں خرچ کر لیے جاتے ہیں، دفاتر کے آرائش کے باعث میں خرچ کر لیے جاتے ہیں اور باقی اللہ خیر صلی کی پوزیشن ہے اور اسی وجہ سے ان واقعات کو مکمل طور پر روکنا ممکن نہیں ہے۔ اگر چوکیدار کی بات کی جائے، اگر باہر بیرونی طرف جو اثرات کے ساتھ مشترکہ ایریاز ہیں مومند ضلع کے ساتھ خیبر ضلع کے ساتھ وہاں پر چوکی میں کوئی جدید انتظامات دیکھنے میں نظر نہیں آ رہے، تو اس طرح کی ان حالات کی وجہ سے واقعات ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ اس وقت ویڈیو کال پر ایبٹ آباد سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر کاشف جنجوعہ صاحب۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر صاحب آپ سن سکتے ہیں؟ ڈاکٹر کاشف آپ سن سکتے ہیں ہمیں؟ حسن خان صاحب آپ بتائیے سر، ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہمارا رابطہ ابھی نہیں ہو۔ ڈاکٹر کاشف صاحب آپ سن سکتے ہیں ہمیں؟ جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم، پروگرام میں وقت دینے کا شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب ایک مرتبہ پھر سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں یہ جو دہشت گردانہ کاروائیاں ہیں ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اگر ہم تعداد کہیں تو اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے روز بروز۔ 6 ستمبر کو ہم نے دیکھا کہ ملک کے دفاع کے دن یعنی یوم دفاع کے دن دشمن نے ایک پیغام دینے کی کوشش کی، ہمارے دفاع کو کمزور کرنے کی سازش جو ہے وہ کی گئی۔ چترال جیسے بڑے پیسفل ڈسٹرکٹ میں انہوں نے ایک پیغام دیا کہ اب وہ یہاں پر بھی موجود ہیں، اور پھر کل بھی ہم نے دیکھا کہ 7 دہشت گرد جو ہیں وہ مارے گئے ہیں، 6 زخمی ہوئے ہیں۔ آج کے واقعات بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے ہی تشویشناک ہیں، تو اس ساری صورتحال پہ آپ کیا کہیں گے؟
وہ اقبال کا شعر ہے، جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. جو مفاجات ہے اس کو اچانک موت کو کہتے ہیں. شعر ہے، جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. جو مفاجات ہے اس کو اچانک موت کو کہتے ہیں، یعنی یہ اچانک چلے جانا. بات یہ کہ ہماری اپنی کمزوریاں ہیں، یہ افغانستان سے نہیں ہے. پہلے افغانستان سے حملہ آور آیا کرتے تھے، اب جو ہے خود کش حملہ آور آتے ہیں. یہ ایک فرق ہے. اور آپ دیکھیں نا، ٹرمپ کو ہم آئیڈیلائز نہ بھی کریں تو ہمیں کرنا پڑتا ہے. اس نے میکسیکو کے ساتھ جا کے ایک باڑ لگائی، اس نے ایک دیوار انہوں نے کھڑی کی. ہمیں بھی صرف باڑ نہیں لگانی بلکہ افغانستان کے ساتھ ہمیں ایک پوری دیوار کھڑی کرنی پڑے گی، جیسے منگولوں چین نے چین کھڑی کی تھی. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو یہ تو ہمارے گھروں میں آ گئے، ہمارے شہروں میں عام شہری متاثر ہے، اس سے ہماری فورسز متاثر ہے. اور آپ کو پتہ ہے خوف سب سے بڑی مشکل چیز ہے ہمارے. بالکل ٹھیک ہے. یہ صورتحال اس پر آپ کیا کہیں گے؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کہاں پر یہ کوتاہی ہے وہ کہاں ہو رہی ہے؟ روزانہ کی بنیاد پر ایک طرف تو ہم نے یہ دعویٰ بھی کیا تھا کہ دہشت گردوں کی کمر ٹوٹ چکی ہے، لیکن پھر کچھ عرصہ امن رہنے کے بعد ایک مرتبہ پھر سے ہم اسی دہشت گردی کا سامنا کر رہے ہیں. سمجھی رہے ہیں افغانستان کے ساتھ اگر ہم چاہتے ہیں کہ وہاں سے حملہ آور نہ آئے، ہمیں دیوار چین کی طرف پہ ایک دیوار کھڑی کرنی پڑے گی. ہمارا جو بارڈر ہے وہ دیوار کی صورت میں ہوگا، اور ہمیں چیک پوسٹیں جو ہمارے پاس ہیں بڑی تعداد میں 5 ہے، کتنی ہے افغانستان کے ساتھ، وہ کم کرنی پڑیں گی. جیسے ہم نے بھارت کے ساتھ ایک آدھ جگہ سے ہی ہم اوپن کرتے ہیں اور وہ بھی پورے سال نہیں کرتے، تو ہمیں بند کرنا پڑے گا. پھر ہمیں دوسرا یہ کہ افغانی جتنے نیشنلٹی رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ ساری ختم کرتی ہیں، جعلی شناختی کا. پھر تیسرا یہ کہ ہمیں اقوام متحدہ کو اب کہنا پڑے گا یہ ریفیوجیز کیمپ ہمیں ختم کرنے ہوں گے اور تمام افغانیوں کو واپس بھیجنا ہوگا. جیسے آج کل لوگ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان میں بڑی خوشحالی آ گئی ہے، تو پھر تو میرے خیال سے سارے افغانیوں کو فوری طور پہ چلے جانا چاہیے. پیسہ بڑا مستحکم ہو رہا ہے، ڈالر کا ریٹ بڑا اچھا جا رہا ہے، وہاں پہ بڑی خوشحالی آ گئی ہے، بڑی اچھی پلاننگ کی جا رہی ہے. یہ تو یہ ساری باتیں سن رہے ہیں ہم. جی لیکن دیکھیں اگر یہ سب ہو گیا ہے تو پھر ان سب کو وہاں واپس بھیج دینا چاہیے نا. اگر آپ کو یاد ہے 1920 میں بھی جب پاکستان نہیں بنا تھا، تحریک جو چلی تحریک خلافت کے لیے، تو 1920 میں پورے ہندوستان سے اٹھ کے لوگ کابل گئے تھے، اور وہاں وہ جتنے برے حالات میں رہے. زمین نیازی جو ہیں انہوں نے اپنی کتاب پریس ان چینز میں، صحافت پابند سلاسل میں، اس میں تفصیل سے لکھا ہے پورا. ٹھیک ہے. حسن صاحب آپ کی طرف آئیں گے. آپ نے پوائنٹ سنا ہے، کاشف صاحب نے کہا کہ مسئلے کا حل یہ تو ہو سکتا ہے کہ سرحدیں بند کر دی جائیں اور ایک سڑک کھول دی جائے. ابھی تورخم بارڈر پہ ہم دیکھ رہے ہیں کافی زیادہ کشیدگی ہے اور ٹینس سچویشن ہے کافی دن سے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک بہتر حکمت عملی ہو سکتی ہے دونوں ممالک کے اس میں، اگر ہم تناظر میں دیکھیں فائدے کے، کیونکہ تجارتی سرگرمیوں کا ایک ہب ہے یہ بارڈر، تو کیا بارڈر کو بند کرنے سے ہمارے یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ فینسنگ ہوئے بارڈر پہ، فینسنگ پورے بارڈر پہ فینسنگ ہوئے. آپ لوگوں کی ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ مطلب ہے کہ نقل و حرکت نہیں ہو سکتی ہے، ہم سب کچھ، مگر اس کے باوجود یہ حرکتیں ہو رہی ہیں. میرے خیال میں افغانستان میں جو تبدیلی آئی ہے وہ تبدیلی پاکستان کے حق میں نہیں ہے. ٹھیک ہے. میں یہ سوچ رہا تھا کہ آپ لوگ 0 پوائنٹ پہ وہ جو کشیدگی پیدا ہوئی ہے تورخم بارڈر پہ، مذاکرات کے ذریعے مسئلے کو حل نہیں نکالا جا سکا، بلکہ کشیدگی مزید بڑھتی جا رہی. اور جو صورتحال افغانستان کا یہ موقف ہے کہ یہ جو TTP ہے یہ پاکستان کا اپنا مسئلہ ہے، جی بالکل، اس میں پاکستان کا افغانستان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. اور جب بھی ان سے بات کی جاتی ہے وہاں سے ایسا ہی موقف آتا ہے. یہ موقف ہے، لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. ماضی میں یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کی سرزمین افغانستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. اس کو روکنا ہوگا، یہ افغان حکومت کے ساتھ یہ مسئلہ اٹھانا ہوگا. اگر افغانستان کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی پاکستان کے خلاف، میرے خیال میں کہ پاکستان کی یہ دہشت گردی نہیں ہو سکے گی. دوسری بات یہ ہے کہ آج نے ایک موقع پہ کہا تھا کہ خیبر پختونخوا میں ہر علاقے میں 7 سے لے کر 10-12 تک لوگ ہوتے ہیں یہ جو دہشت گرد ہوتے ہیں. اگر دیکھا جائے کہ اگر 10-12 ہیں تو وہ 10-12 کتنی وہ زیادہ نقصان، دیکھو وہ تباہی پھیلا رہے ہیں 10-12 لوگ. اور ہمارے پاس اگر پولیس دیکھی جائے، پولیس کی تعداد دیکھی جائے، اس کے علاوہ جو ہمارے پاس فورسز ہے،
فرنٹیئر کور ہے، فرنٹیئر کانسٹیبلری ہے، اسی طرح فوج ہے، دوسرے سیکورٹی ادارے ہیں، مگر اس کے باوجود ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپریشن ضرب عضب کے بعد شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان میں امن قائم ہوا، پھر آپریشن خیبر 1، خیبر 2، خیبر 3، 3 آپریشن ہوئے ضلع خیبر میں، اس کے بعد امن آیا۔ اب صورتحال بدل گئی، اگر آپ آپریشن کرنا چاہتے ہیں تو مقامی لوگ اس کی مزاحمت کرتے ہیں، تو دوسری یہ ہے اور ہم محتمل بھی نہیں ہو سکتے، یہ متحمل، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں کہ ہم اتنا بڑا مقابلہ، اتنا بڑا آپریشن کر سکیں، یہ تو ممکن نہیں۔ اگر نقل مکانی ہوئی تو پھر ان لوگوں کو سنبھالنا بھی مشکل ہوگا۔ بالکل صورتحال انتہائی تشویشناک ہے، افسوسناک بھی ہے، تشویشناک بھی ہے، لیکن یہ اس لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہے ہیں کہ ہم مطلب کم تعداد میں جو دہشت گرد اس کو کنٹرول کیوں۔ اور دوسری اس میں حسن خان صاحب یہ چیز بھی نقطہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ماضی میں اگر یہ دہشت گردی ہو رہی تھی، سر اٹھا رہی تھی، تو ایک مخصوص ایریا تھا جہاں پر پتا تھا کہ ٹارگٹ کرنا ہے، سوات میں ہوا تو راہ راست ہو گیا، وزیرستان میں ہوا تو ضرب عضب ہو گیا۔ اب تو یہ سکیٹرڈ ہیں، اب تو یہ پھیلے ہوئے ہیں، کہیں پر کتنے اور کہیں پہ کتنے، تو کہاں کہاں پر آپ آپریشن کریں گے، کہاں کہاں سے لائیں گے؟ آپ کی بات صحیح ہے، اگر دیکھا جائے کہ ڈیر اسماعیل خان میں ٹریول ایریا ہے، بالکل، اگر ٹانگ دیکھا جائے تو وہاں بھی یہ صورتحال، لکی مروت دیکھا جائے، بنو دیکھا جائے، شمالی وزیرستان، نعت وزیرستان، اگر ضلع کرمے میں اسی طرح صورتحال ہے، اگر اگر دیکھا جائے ہمارے پڑوس میں ضلع خیبر میں سب سے زیادہ واقعات ضلع خیبر میں۔ بالکل صحیح فرما رہے ہیں آپ۔ عمران صاحب کی طرف چلیں گے۔ عمران صاحب، ایک پوائنٹ جو ہے ہمارے ابھی ہمارے جو پینلسٹ ہیں ان کی طرف سے آیا ہے افغانیوں کے حوالے سے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے خلاف آپریشن بھی شروع ہو رہے ہیں، جو جعلی آئی ڈی کارڈز بنائے گئے ہیں ان کی معطلی کے حوالے سے، اور جیسے کہ آپ نے کاشف صاحب کی بات سنی، انہوں نے کہا کہ بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ افغانستان میں خوشحالی آ رہی ہے، پیسہ مستحکم ہے، ڈالر کی پرائز جو ہے وہ صحیح ہے، بڑی اچھی پالیسیز لے کر آ رہے ہیں افغان حکومت۔ تو کیا آپ کا موقف ہے اس حوالے سے؟ کیا اب یہ وقت آ گیا ہے کہ جو ایک بوجھ پاکستان پہ پڑا ہوا تھا میزبانی کا، اس کو ختم کر دیا جائے؟ عمران صاحب آپ سن سکتے ہیں؟ جی جی فرمائیے گا، کیا وقت آ گیا ہے کہ پاکستان جو ایک ہوسٹ بڑے اچھے طریقے سے بنا ہوا تھا 70 کی دہائی سے لے کر ابھی تک، کیا وقت آ گیا ہے کہ افغانیوں کو رخصت کر دیا جائے پاکستان کے امن کے لیے؟ دیکھیں، مجھے وہ بڑی اچھی سی کہاوت یاد آئی کہ وہ کہتے ہیں نا، کنویں سے جب آپ کو پانی نہیں نکالنا، آپ کو کتا ہی نکالنا پڑے گا۔ تو آپ کو جو ہے نا اب افغانیوں کو نکالنا ہے یہاں سے، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اور حل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو کیا آپ کو مزید اس حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی بہتری آئے گی اگر یہ فیصلہ اس طرح سے اس کے اوپر کام شروع ہو جائے تو؟ میرے خیال میں تو یہ چیزیں ہو جانی چاہیے، پتہ نہیں ہو رہی، اور ریاست فیصلہ نہیں کر پا رہی۔ ریاست کے اوپر آپ دیکھیں فورسز پہ اٹیک ہو رہے ہیں، حملے ہو رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن وہ یہ سب سہ رہے ہیں، اور روز کا معمول بن گیا ہے ان کا۔ اور میرے خیال میں ہمیں اب یہ ساری چیزیں کنٹرول کرنے کا وقت آ گیا ہے، اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے کینٹ بورڈز پہ، دفاعی اداروں پہ، آپ دیکھیں نا سڑکوں کے کنارے ہم نے دفاعی مزید لائنیں بنائی ہوئی ہیں، باڑیں کھڑی کر دی ہیں ہم نے سارے ملک میں، تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ اس کی ریزن یہی ہے کہ آپ افغانستان کے ساتھ بارڈر سیل نہیں کر رہے، وہاں آپ دیوار نہیں لگا رہے، آپ پورے ملک میں ہر جگہوں پہ، کینٹ بورڈز پہ، فوجی تنصیبات پہ، آپ پنڈی چلے جائیں، ہر شہر میں آپ جائیں، آپ دیکھیں کہ ایک دیوار ہوتی ہے، اس کے بعد پھر آپ کو رکاوٹیں کھڑی کرنی پڑتی ہیں، دیواریں کھڑی کرنی پڑتی ہیں۔ تو آپ یہ سب کر رہے ہیں تو کیا بہتر نہیں ہے کہ آپ افغانستان کے ساتھ آپ کھڑی کر دیں ایک دیوار؟ میرے خیال میں تو اینڈ میں آپ اسی طرف جائیں گے، آپ اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی علاج نہیں ہے۔ اور دوسرا یہ افغانیوں کو تو آپ کو 78 کے بعد آگے تھے، تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں ان کے ساتھ ہم نہیں چل سکتے یا وہ ہمارے ساتھ نہیں چلتے، تو اس کو کلوز کرنا چاہیے، اس چیپٹر کو ہمیں افغانیوں کو بالکل نکال باہر کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر کاشف صاحب آپ بتائیے گا اس حوالے سے، اپنا موقف دیجیے گا۔ عمران صاحب نے کہا کہ ریاست کے پاس اسٹریٹجی نہیں ہے ان کو نکالنے کی۔ دیکھیں ایسا ہو نہیں سکتا، ریاست سب سے طاقتور ادارہ ہے۔ دیکھیں
रियासत जो हम कहते हैं ना सोशल कॉन्ट्रैक्ट के तहत वजूद में आता है, जिसको हम मुआहिदा इमरानी कहते हैं। रूसों का बड़ा मशहूर ये पूरी एक थ्योरी है जिसकी बुनियाद पे रियासत खड़ी हुई है। और आप प्लूटो की आप देख लें, रियासत देख लें, आप देखेंगे, आप किसी की भी किताबें पढ़ते चले जाएं, आप थ्योरियां पढ़ते चले जाएं, ये चीज क्या है, रियासत एक ताकतवर इदारा है। अगर वो ये नहीं कर रहा तो फिर ये हमें सोचना पड़ेगा कि आया वो रियासत है या नहीं है। तो मसला कहाँ है डॉक्टर साहब, मसला कहाँ पर है? क्यों जो है, क्या चैलेंजेस क्या है जिसकी वजह से ये काम हो नहीं सकता, जिसको फाइनली हमें लग भी रहा है, बात गलत हम सुन रहे हैं, हमें जो है वाइज आ रही है वो वाली कि अब जो है उनको मजीद रिलीफ देने के मूड में कोई नहीं है पाकिस्तान में, उसके बावजूद क्या चैलेंजेस हैं? नहीं, मुझे नहीं लगता रिलीफ देने के मूड में वो बिल्कुल है। हमारे पास कोई रियासत का क्या ढांचा नहीं, हमारी खारजा पॉलिसी, दाखिला पॉलिसी, आप ये देखें दुनिया में जब हम अक़वाम मुत्तहिदा में गए, यूनाइटेड नेशन में लेने के लिए कि जी हम मेंबर बनेंगे, हमारी मुखालफत किसने की? अफगानिस्तान ने की। बिल्कुल। ईरान के साथ हमारी 909 किलोमीटर की बॉर्डर है, लेकिन हमारा ईरान के साथ कभी मसला नहीं हुआ। ईरान वाले हमारे साथ तवील बॉर्डर शेयर करते हैं हम ईरान के साथ। जी बिल्कुल। हाँ, देखिए ईरान से हमें मसला नहीं है, चाइना से हमें मसला नहीं है, इंडिया का बॉर्डर हमारे साथ है। और आप इंटरेस्टिंग चीज ये देखें कि इंडिया से आज तक कोई खुदकुश बम्बार सुसाइडल अटैक इंडिया से डायरेक्ट कभी नहीं हुआ। जब भी हुआ वॉर की तरफ हम गए। और अच्छा, बाकी हमारा जो बॉर्डर है वो समंदर के साथ है। आप समंदर में भी देखें कि हम तो वो हैं कि आपके सामने समंदर या फजा से 2019 में आपके सामने जिस तरह अटैक उन्होंने किया, हमने उसको पकड़ लिया था। लेकिन हम बहुत अच्छे लोग हैं, हम तरीके से चलते हैं, सलीके से चलते हैं। हमारी कमजोरी को लोग फायदा उठा रहे हैं। अफगानी हर शहर में अफगानी है। आपको मैं अक्टूबर में बताऊं, 14 अगस्त को मंडिया पे एक प्लाजे के पास वहां से गाड़ियां गुजर रही थी, अफगानियों ने वहां नारे मारे, झंडे निकाले अफगानिस्तान के 14 अगस्त के दिन, और उनको पकड़ा भी गया। उन्होंने उनकी वीडियोस आई, उन्होंने गाड़ियों को सेंटर से उठा रहे थे, यानी उनमें फैमिलियां बैठी हुई खौफजदा हो गई। तो इसका मतलब ये है कि अगर एबटाबाद जैसे सेंसिटिव जो शहर है वहां ये मसाइल है, तो पिशावर में क्या नहीं होगा, कराची के हालात हैं, लाहौर है। आप देखें ना, बल्कि मैं लाहौर का देख रहा था, एक साहब ने लिखा कि मेरा आईफोन गायब हुआ और कुछ दिनों बाद उसकी लोकेशन कंधार आ रही थी, सीसीटीवी सब निकाली, कोई फायदा नहीं। यहाँ मर्डर होता है पाकिस्तान में, लोग भाग जाते हैं काबुल। इवन के किराए पे जो कातिल जो है उजरती कातिल जिनको कहते हैं, वो भी अफगानिस्तान के लोग आसानी से देखो काशिफ, भत्ते की कॉल जो मौसूल होती हैं वो 70% सिमें जो है अफगानिस्तान की इस्तेमाल की जा रही होती हैं। हसन खान साहब आपकी तरफ आएंगे। सवाल आपसे इस वक्त, इमरान साहब आप लाइन पर हैं हमारे साथ? जी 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 इमरान साहब आप बताइएगा, इस हवाले से बात हम कर रहे हैं अफगानिस्तान की। अभी जो मामला चल रहा है, सिचुएशन तो हम बॉर्डर की भी चल रही है, हम देख रहे हैं, उसके ऊपर जो नेगोशिएशन हुई वो बेनतीजा रही कल। क्या लगता है आपको, जब बॉर्डर के मामलात पर वो लोग संजीदा नहीं है बात करने में, जिसमें कि दोनों मुल्कों का ही नुकसान है, तो ये जो दहशतगर्दी वाला एस्पेक्ट है, इसके ऊपर आपको क्या लगता है कि क्या कोई टेबल टॉक कर सकता है अफगानिस्तान पाकिस्तान के साथ? देखिए, जो सिचुएशन चल रही है और जो नजर आ रहा है, अगर हम बात करें तो जो पाकिस्तान को मतलूब अफराद के अफगानिस्तान में मौजूदगी के बारे में मुताबिक बात की गई है। और अमूमन ये भी देखने में आया है कि जो दहशतगर्दी हो रही है, अगर रिसेंटली जो वाकयात में अगर की बात की जाए तो कनेक्शन अफगानिस्तान में जाके इनके नजर आए हैं, जिन पर 12 मरतबा अफगान की किया गया है। इस बात को इनकार करते हैं। अगर आगे साल के वाक़े का जायजा किया जाए तो पाकिस्तान से अकेले पुलिस से लिया है, वहाँ शहादतें हमारे जवान की है। तो इन सब चीजों को देखते हुए जब तक दहशतगर्दी जो दहशतगर्द मौजूद है अफगानिस्तान में और जो चीजें चल रही उन पर काबू नहीं पाया जा सकता, तिजारत की उमूर को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। और सारी मकसद है कि आप पहले जो लोग मकसूद हैं, जो पाकिस्तान का अमन खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको हवाले किया जाए या उनको काबू किया जाए। लेकिन ये दोनों चीजें अभी तक आपकी नजर नहीं आ रही, और यही वजह है कि इस वक्त तोरखम बॉर्डर भी बंद है, जो दीगर मामला हैं वो भी तासिल का शिकार है। और अगर हम देखें जो सिचुएशन का जायजा लें, उससे पहले जो दहशतगर्दी का हम मुकाबला करते आ रहे हैं बदकिस्मती से,
गुज़िश्ता 30 बरस से ज़ायद का अर्सा गुजर चुका है। यही हालात, खराबी, जिम्मेदारी और उंगलियां अफगानिस्तान की तरफ भी उठती हैं। हालांकि हमने उनके लोगों को यहाँ पर पनाह भी दे रखी है, उनकी मेहमानदारी भी कर रहे हैं, उनको सीने से भी लगाया हुआ है, लेकिन उसके बावजूद कोई सिला नहीं दिया जा रहा पाकिस्तान को इस बात। बिल्कुल ठीक है, इन तमाम एहसानात के बावजूद हम सिले से अभी तक महरूम हैं। इस पर मजीद बात करेंगे, लेकिन इस वक्त प्रोग्राम में वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का। नाज़रीन आप साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे अखबानियों के हवाले से। हसन खान मोहम्मद साहब की तरफ चलेंगे। हसन खान साहब बताइएगा, आप सुन रहे हैं राय कि अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान गुड बाय कह दें इनको, क्योंकि ये पाकिस्तान के मफाद में है। दूसरी चीज जो हमारे पास पॉइंट है वो ये है कि बड़ा अच्छा पॉइंट इमरान साहब ने दिया। उन्होंने कहा कि तिजारती रवाबित उस वक्त तक बेहतर नहीं हो सकते जब तक आपके जो सिक्योरिटी के मामलात हैं वो बॉर्डर के अच्छे ना हो, बेहतर ना हो। हम देख रहे हैं कि इंडिया के साथ भी हमारा मसला तो यही है, अगर हम इंडिया के साथ तिजारत करने पाए तो शायद उससे ज्यादा अच्छे रवाबित हमारे कहीं ना हो, लेकिन अगेन मसला जो है वो हमारा दिफाई है। तो इस हवाले से क्या आपका कहना है? असल में ये है कि अफगानिस्तान में पाकिस्तान दोस्त हुकूमत नहीं है। माजी में ये मसला चला रहा था, अभी भी ये मसला है, और ये सोचा जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि अफगानिस्तान में जो तब्दीली आई है ये पाकिस्तान के फेवर में होगी, ये तब्दीली पाकिस्तान के हक में होगी। लेकिन बदकिस्मती से ये जो तब्दीली आई है पाकिस्तान के हक में नहीं है। आज जिस तरह आपने अफगानियों की वापस भिजवाने की बात की, हमारी साबिक हुकूमत ने बड़ी खुशी मनाई। आप बहुत, लेकिन इसमें दो किस्म के लोग हैं। एक किस्म के वो लोग हैं जो मतलब कारोबारी हैं, बड़े कारोबारी। इस वक्त अगर देखा जाए कि पाकिस्तान में और बेखुसूसन खैबर पख्तूनख्वा में बड़े ताजर हैं जिसका ताल्लुक अफगानिस्तान से है। अगर उसको आप निकालेंगे तो मतलब आपको कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन उन लोगों को निकालना चाहिए जो पाकिस्तान की मईशत पर भी बोझ है, पाकिस्तान के लिए मसाइल पैदा कर रहे हैं। उनकी मौजूदगी की वजह से ये क्राइम बढ़ रहे हैं, जराइम में इजाफा हो रहा है। एक अगर देखा जाए अफगानिस्तान में एक जनरल मुबीन के नाम से अगर आपने उनकी बात सुनी होगी कि पाकिस्तान का वो तमस्खुर उड़ा रहा है, मजाक पाकिस्तान का। दूसरी बात ये है कि एक नई बात जो आपको कहना चाहता हूँ वो ये है कि अफगानिस्तान ने यह फैसला किया है, जो अफगानिस्तान में पाकिस्तान की करेंसी चल रही है, पाकिस्तान के करेंसी में जो तिजारत हो रही है, 2 महीने के बाद पाकिस्तान की करेंसी में तिजारत नहीं होगी, और इसके बाद इस पर पाबंदी भी आयद कर दी गई है कि 2 महीने के बाद इस पर कारोबार करने वालों को सजा मिलेगी। सूरत हाल अफगानिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ फिजा बन रही है, लेकिन इससे बेहतर ये है कि जो अफगान महाजनी पाकिस्तान पे बोझ है, जो लाखों में पाकिस्तान में रहायश पजीर और कायम पजीर है, उनको वापस भेजा जाए। ठीक है, इमरान साहब आपकी तरफ आएंगे इस टॉपिक के हवाले से। इमरान साहब हमारे साथ नहीं है, हसन खान साहब आप ही की तरफ आएंगे क्योंकि पेशावर के हवाले से मैं बात करना चाहूंगी। ये बताइएगा कि एक सर्च ऑपरेशंस भी हम देखते रहते हैं वक्तन फवक्तन अफगानियों के खिलाफ, उनके आईडी कार्ड चेक किए जाते हैं जो यहाँ पर इलीगल मौजूद हैं, तो क्या कोई फायदा भी आज तक हुआ है इस सारे प्रोसेस का? कोई फायदा नहीं हुआ। ये पहले इस तरह हुआ करता था कि हर थाने की सतह पर सर्च ऑपरेशन हुआ करते थे। इस सर्च ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेस मतलब फौजी भी होते थे, पुलिस एहलकार भी होते थे। इसके अच्छे नतीजे बरामद हुए थे। मतलब हर मोहल्ले में हर मोहल्ले में सर्च ऑपरेशन हुआ करते थे, लेडीज पुलिस भी हुआ करती थी। वो ऑपरेशन जो सर्च ऑपरेशन थे वो रोक दिए गए हैं और काफी अरसे से वो सर्च ऑपरेशन नहीं हो रहे, जिसका नुकसान ये हुआ कि ये जो दहशतगर्दी स्ट्रीट क्राइम में जो इजाफा हुआ है, बेतहाशा इजाफा हुआ है, और जो मौजूदा दहशतगर्दी की जो नई लहर है इसमें जो इजाफा हुआ है, उसको रोकने के लिए ये वाहिद मसला है कि कानून की सतह पर सर्च ऑपरेशन किया जाए। आपके पेशावर के ऐसे इलाके, पेशावर में ऐसे इलाके जहाँ मतलब दहशतगर्दों के ठिकाने हैं, और जब हमने पुलिस हुकाम से बात की वो कह रहे हैं, इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि ये लोग फलाना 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 इलाके में मौजूद है, लेकिन सर्च ऑपरेशन नहीं हो रहे, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही है। ये सूरत हाल दिन ब दिन अबतर होती जा रही है। और पाकिस्तान की बदकिस्मती ये भी है कि पाकिस्तान की मईशत दिन ब दिन कमजोर होती जा रही है, जिसकी वजह से हमारे मसाइल में इजाफा हो रहा है। अगर हम एक तरफ हम सर्च ऑपरेशन नहीं कर सकते, हमारे पास ऑपरेशन के लिए पैसे नहीं है, अगर इसी तरह
اور بھی مسائل ہے. اگر یہ مسائل جاری رہے تو میرے خیال میں آنے والے وقت میں ہماری مشکلات بڑھے گی, تکالیف میں تو اضافہ ہوگا. بالکل ٹھیک ہے, آپ کا موقف جو ہے بڑا ویلڈ ہے. ہمارے پروگرام میں جو اگلا ٹاپک ہے انتہائی حساس ہے, MD-CAT امتحانات ہوئے ہیں اور اس میں ہمیں نقل مافیا بڑی سرگرم نظر آئی ہے. ہمارے ساتھ کال پر موجود ہیں جامعہ پشاور کے PRO نعمان, ان سے ہم پوچھیں گے اس ساری صورتحال کے حوالے سے. السلام علیکم نعمان صاحب. وعلیکم السلام جی, تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. شکریہ پروگرام میں دینے کا. نعمان صاحب بتائیے سارا کیا ماجرا تھا ہمارے سننے والوں کو, ناظرین کو؟ ڈیفینیٹلی ایکیڈیمک ڈس آنیسٹی تو ورلڈ وائڈ ایک پرابلم ہے, اور یہ صرف یہاں کا نہیں بلکہ یہ ہر جگہ کا ایشو ہے. اور یہ ایکچولی ڈیفینیٹلی اس کی جو مین کاز ہے دیٹ از ایکچولی پیئر چیٹنگ. اگر فار ایگزامپل ایک بچہ جو ہے وہ اس کو عادت پڑ گئی ہے اسکول سے ہی چیٹنگ کی اور اس کے پاس گائڈ نہیں کیا گیا, تو ڈیفینیٹلی وہ اپنی لائف میں جو بھی ایگزامینیشن ہے اس سے وہ وہی ایکسپیکٹ کرے گا کہ یہ آسان راستہ ہے. تو ڈیفینیٹلی کمٹ کرتے ہیں اس قسم کی ڈس آنیسٹی. نعمان صاحب, آپ نے کہا کہ پوری دنیا کا یہ مسئلہ ہے, لیکن پوری دنیا میں تو امتحانات کنڈکٹ کرتے وقت بڑے بڑے دعوے نہیں کیے جاتے. ہمارے یہاں تو جب میٹرک کا بورڈ ہوتا ہے تو اتنے بڑے بڑے دعوے اور پریس ریلیزز سامنے آ جاتی ہیں کہ فلاں جگہ پہ اتنے کیمرے لگ گئے, ادھر اتنی جو ہے وہ بندے کھڑے ہو گئے, انویجیٹرز کی تعداد جو ہے وہ درجنوں میں ہے. تو یہ تو MD-CAT کے امتحان تھا, تو کتنا ہلکا کیوں لیا؟ دیکھیں بالکل مین ایشو جو ہے وہ یہی ہے کہ یہ بچے کون ہیں جو ذہن میں بیٹھتے ہیں, یہی اسکول سے نکلے ہیں, یہی کالج سے نکلے ہیں, ہاں وہ پبلک سیکٹر گورنمنٹ کالجز ہیں یا پرائیویٹ کالجز ہیں, لیکن وہاں پر دیکھیے وہاں پر ڈیفینیٹلی کمی ہے ان کو. اسپیشلی دیکھیں تعلیم تو کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے, تعلیم تو ایون آج کل ہر بندہ موبائل اور انٹرنیٹ پہ بھی حاصل کر سکتا ہے, لیکن تربیت کا ایشو ہے. تو یہ تو ڈیفینیٹلی ایک تربیت انتظامیہ کی نااہلی کو نقل کرنے کو آپ نے تربیت کا ایشو بنا دیا ہے. نعمان صاحب یہ تو بڑا ہی کچھ الگ سا معاملہ ہو گیا ہے. خان صاحب, انہوں نے تو تربیت میں مسئلہ ڈال دیا. میرے خیال میں اس تمام حالات کی, تمام صورتحال کی ذمہ دار انہیں تعلیمی بورڈ کو قرار دیتا. جی, نجی جو نامی گرامی نجی تعلیمی ادارے ہیں, وہاں اگر بورڈ کے اہلکار یا بورڈ کی انتظامیہ یا بورڈ کے اعلی حکام اس کو نقل کی فراہمی روک دیتے تو میرے خیال میں یہ صورتحال نہیں بنتی. اور سوال جب اتنی چیٹنگ کے دعوے کیے جاتے ہیں تو بلو پتہ اندر کیسے گیا؟ اخبارات میں بڑے بڑے اشتہارات آتے ہیں کہ فلانا تعلیمی, فلانا اسکول, فلانا کالج, فلانا نے اتنے نمبر لیے ہیں, پھر لوگ اسی کالج کی طرف دوڑتے ہیں. یہ جو ڈیوائسز کا کہا جا رہا ہے تو ڈیفینیٹلی یہ کانوں کے اندر ہی بالکل جس طرح سے آپ کا بلوٹوتھ ہیڈ سیٹ ڈیوائس ہوتی ہے, تو ڈیفینیٹلی اس کے تھرو جو ہے آپ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں کہ ایک اسپیسیفک ڈسٹینس میں آپ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. کوئی بھی آپ کو جو ہے نا وہ گائڈ کر سکتا ہے, اور وہاں کے کوئی بھی انفارمیشن ہے, آپشن ہیں, جس طرح سے طریقہ کار کرتے وہ آپ کو مل سکتا ہے. تو دس از ایکچولی وائرلیس کمیونیکیشن, نتھنگ ایلس. ٹھیک ہے, آپ لائن پر رہیے گا, آپ لائن پر رہیے گا. نعمان صاحب لائن پر رہیے گا. ہمارے ساتھ احمدآباد سے ڈاکٹر کاشف صاحب ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ نے بات سنی ہوگی فوکل پرسن پشاور یونیورسٹی کے نعمان صاحب کی. انہوں نے کہا کہ تربیت کا بڑا فقدان ہے, اس وجہ سے یہ شوٹنگ ہوئی ہے. دیکھیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں, تربیت اس سینس میں ہے کہ والدین کی طرف سے پریشر ہوتا ہے, تربیت دی جاتی ہے کہ بیٹا نمبر زیادہ آنے چاہیے, لیکن تربیت میں یہ تو نہیں کہا جاتا کاشف صاحب کہ چیٹنگ کر کے نمبر لے کے آنا. دیکھیں جب آپ کے اوپر پریشر ہوتا ہے نا تو آپ بائی ہوک بائی کروک آپ وہاں تک پہنچتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ہم جب اسٹوڈنٹ تھے, مطلب میرے والد صاحب کی طرف سے تو کبھی نہیں کہا گیا کہ تم A گریڈ لاؤ گے تب تم گھر میں آؤ گے. اب تو والدین ایسے اسکولوں میں داخل کراتے ہیں. ہم احمدآباد کو اسکولوں کا شہر کہتے ہیں, لیکن یہاں کے حالات بھی آپ دیکھیں نا کہ فلانے نے بورڈ میں احمدآباد بورڈ سے پہلی پوزیشن لی, دوسری لی, ان اسکولوں میں داخلے لے رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ دنیا آگے چلی گئی ہے, اب لوگ نمبر. آپ کو نہیں لگتا کہ ناؤ پیرنٹس آر بیکم مور فلیکسیبل, وہ اس طرح کی باتیں نہیں کرتے ہیں کہ اتنے نمبر لے کے آؤ گے تو گھر میں گھسو گے؟ میرے خیال سے یہ ماضی میں زیادہ ہوتا تھا, جو اولڈ اسکول آف تھاٹ کے لوگ ہوتے تھے وہ زیادہ. لیکن آج بھی وہی حال ہے. دیکھیں نا لوگوں کی ذہن میں ہے کہ میڈیکل میں ایڈمیشن لینا ہے اور وہ MD-CAT کرے گا, وہ کہیں سے بھی وہ نمبر لے گا, ایڈمیشن لے گا. یہ چیزیں تو آپ سوچیں کہ ہم نے طے کر لیا کہ پروفیشنل 3-4 ہی ہیں,
اب آپ دیکھیں ساری دنیا میں فری لانسنگ کتنے بڑے پیمانے پہ ہے. اس کے لیے آپ کی زیادہ تعلیم بھی نہیں ہے, بہت بڑی ڈگریاں نہیں ہیں, آپ کے اندر اسکل ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ جتنی آپ نے چیز نے جتنی یونیورسٹیاں کی اجازت دی, جتنے چارٹر ہے, ہر ضلع میں ایک وہ ہے یونیورسٹی, اس کی کیا پروڈکٹ ہے؟ اس کی وہ سبجیکٹ جو بندہ ڈگری بی ایس لے کے نکلتا ہے اس کی مارکیٹ میں کوئی ویلیو نہیں ہے. وہ سبجیکٹس آپ بتائیں نا کہ دنیا میں یہ طے ہوتا ہے کہ ہمیں یہاں پہ کس چیز کی ضرورت ہے. ہمارے پاکستان میں ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے. ہم آج بھی میڈیکل کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, حالانکہ وہاں پر بندہ بڑا مشکل میں چلا جاتا ہے. دیکھیں آپ میرٹ پہ آتے ہیں تو آپ کوشش کریں, نہیں آتے تو بچوں کو کیوں زبردستی ڈاکٹر بنا رہے ہیں. اور آپ دیکھیں زیادہ تر خواتین جو ڈاکٹر بن جاتی ہیں ان میں سے پریکٹس ہی نہیں کرتی, وہ صرف شادیوں میں اچھی جگہوں پہ شادیاں ہو جائیں گی. اب تو میڈیکل بھی سیٹس سمپل ہے نا, بلکہ 20-30 سال بالکل وہ اچھے گھر کی بہو بننے کے لیے ڈاکٹری کر لیتی ہیں. یہ تو ایک المیہ ہے, ڈائلما ہے, اس پہ ہم نے کافی کام بھی کیا ہوا ہے. نعمان صاحب آپ کی طرف واپس آئیں گے. نقل میں ٹیکنالوجی کے استعمال کو روکنے کے حوالے سے بتائیے گا کتنا چیلنجنگ ہوگا تعلیمی اداروں کے لیے؟ دیکھیے جی, ٹیکنالوجی کو ڈیفینیٹلی جس طرح سے ٹیکنالوجی سے میں نے پہلے بتایا کہ ایڈوانسمنٹ کے ساتھ جو ہے نا یہ مختلف طریقے بھی جو ہے نا وہ بھی ساتھ ساتھ ایجاد ہوتے رہتے ہیں. تو اس کو کنٹرول کرنے کی اسپیشلی ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو وہاں پر جیمرز وغیرہ لگ سکتے ہیں, لیکن جس طرح سے انہوں نے بات کی کہ بالکل یہ کہ فار ایگزامپل پیئر چیٹنگ اگر آپ الاؤ کرتے ہیں تو پیئر چیٹنگ میں پھر یہ کہ انڈیویجول ہر بندہ, ہر اسٹوڈنٹ, ہر بچہ وہ چاہتا ہے کہ میرا بھی حق ہے چیٹنگ کرنے کا. تو پیئر چیٹنگ سب سے پہلے یہ کانسیپٹ ختم کرنا ہے کہ پیئر چیٹنگ نہ ہو, ایگزامینیشن ہال مکمل صاف ہو, کوئی بھی ایک بچہ بھی, ایک اسٹوڈنٹ بھی, ایک کینڈیڈیٹ بھی جو ہے وہ چیٹنگ نہ کرے, تو پھر دوسرا کبھی بھی اس نے نہیں آ سکتا میں نے چیٹنگ کرنی ہے. تو یہ سب سے پہلے تو کنٹرول کرنا ہے. لیکن آپ نے تو اپنی بات میں خود ہی بتا دیا کہ ٹیکنالوجی کا جو یہ چیلنج ہے یہ تو بڑا آسان ہے اس کو تو ٹیک اوور کرنا کہ جیمرز آن کر دیں. اللہ اللہ خیر صلاح نہ رہے گا, بانس نہ بجے گی بانسری. جی ڈیفینیٹلی دیکھیے ہر چیز کو آپ کاؤنٹر کر سکتے ہیں, اسپیشلی ٹیکنالوجی کی. فار ایگزامپل ایک چیز آتی ہے تو آپ اس کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں, بٹ اگر کرنا چاہیں تو آپ کو کر سکتے ہیں. تو یہ جو بھی اتھارٹیز ہیں تو ان کے پاس اس کے سولوشن بھی ہے, وہ کر سکتے ہیں. یہ نہیں کہ وہ نہیں کر سکتے, اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے, لیکن اگر وہ چاہیں. ٹھیک ہے, آپ ساتھ ہی رہیے گا. حسن خان صاحب اس سے ریلیٹڈ ایک اور جو ہے میرے ذہن میں کوسچن آیا ہے, انفیئر مینس کا جو ہے وہ پرچہ درج کیا گیا ہے ان کے خلاف. ٹھیک ہے, ہونا چاہیے تھا. جو ان کی چہرے پبلک کیے گئے ہیں اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ اس کے دو پہلو ہیں چہرے جو پبلک ہیں. ایک پہلو یہ ہے کہ طالبات بھی تھی, اس میں طالبات نے بڑا کمال دیا, کیونکہ بڑے بڑے بال ہوتے ہیں وہاں تو وہ یہاں اسی طرح کرتے ہیں, تو انہوں نے بڑا کمال دکھایا. اس کے دو پہلو ہیں, اس کے اچھے پہلو بھی اور برے پہلو ہیں. اچھے پہلو یہ ہیں کہ اگر آپ لوگوں کو دکھائیں گے کہ یہ لوگ چیٹنگ میں ملوث ہے, نقل میں ملوث ہیں, بوٹی مافیا ہے, تو اس کو ایک پہلو یہ بھی ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ ان کا مستقبل جو ہے نا وہ کسی کو منہ دکھانے ہم بڑا پرائیویسی کی ہم بڑی بات کرتے ہیں, کانفیڈینشیلٹی کی بڑی بات کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ آپ نے بات کی کہ یہ امتحان میں وہ دوسری بات یہ کہ آپ نے بات کی کہ یہ امتحان میں وہ لوگ ان لوگوں کی ان اساتذہ کی ڈیوٹی لگائے جو لوٹ مار میں ملوث ہوتے ہیں. دوسری بات یہ ہے جو پرچوں کی چیکنگ مخصوص جو تعلیمی ادارے ہیں ان کی مخصوص لوگوں سے ان کی چیکنگ کرائی جاتی ہے. وہ پیسے دیتے ہیں, نجی تعلیمی ادارے بڑے پیسے خرچ کرتے ہیں, ان کے نمبر جو اچھے لگتے ہیں وہ پھر اچھے نتائج آنے کے بعد لوگ سارے دوڑتے ہیں اسی تعلیمی ادارے کے, فلانی تعلیمی ادارے میں زیادہ نمبر ملتے ہیں. میرے اپنے بیٹے کو ایک مطلب فرسٹ ایئر میں اچھے نمبر نہیں ملے تو انہوں نے بیٹے نے مجھے کہا کہ اس میں تو مجھے نمبر نہیں, فلانا تعلیمی ادارے میں داخلہ تو صورتحال دن بدن تشویشناک اور یہی تعلیمی ادارے مافیاز بن چکے ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بورڈ کو خریدتے ہیں, وہ واقعی خریدتے ہیں, کیونکہ جب 1000 نمبر بورڈ آپ کو دے رہا ہے تو کاشف صاحب آپ ساتھ ہیں ہمارے؟ جی جی کاشف صاحب آپ سے بھی میرا یہی سوال ہے کہ آپ اس سارے اس کو کیسے دیکھتے ہیں, ویڈیوز پبلک کرنا, تصاویر جو ہے ان کی وائرل کر دینا, کیا اثر پڑے گا ان کے مستقبل پر اس سب سے؟ دیکھیں اگر آپ بات کریں گے صحافت کے حوالے سے کہ کیا چیزیں ہونی چاہیے اور کیا نہیں ہونی چاہیے, تو میرے خیال میں
जर्नलिज्म के हवाले से हम बात करें, मीडिया एथिक्स की हम बात करें, मीडिया की जो इखलाकियात है जी उसके हिसाब से तो नहीं होना चाहिए जी। लेकिन ये मीडिया ने तो पब्लिक नहीं की, ये तो इदारों की तरफ से की गई है और फिर सोशल मीडिया पे वायरल हुई हैं। मैं तो वही अर्ज कर रहा हूँ कि जी। किसी की सतह पे भी नहीं होनी चाहिए जी आप देखें ना कि ब्लड शेड भी अगर आप फेसबुक पे लगाएं तो वो तस्वीरों को हाइड कर देता है, वायलेशन आ जाती है, बिल्कुल तो नहीं होना चाहिए। मैं बतौर सहाफत के तालिब इल्म और मैंने जो सहाफत के कानून पढ़े हैं, ज़ाब्ते पढ़े हैं, हमने जितनी अंग्रेज के दौर से आज तक के जितने लॉज और हमने चीजें देखी जर्नलिज्म की, हमें कहीं भी ऐसी चीज नहीं मिलती कि हम किसी की तस्वीर पब्लिक करें, उसका नाम पब्लिक करें या उसको हम बदनाम करें या उसका फ्यूचर हम खराब करें। बिल्कुल ठीक है। क्या नुमान साहब लाइन पर मौजूद है? नुमान साहब, आपसे मेरा यही सेम क्वेश्चन है, आप बताइएगा इस हवाले से, बिकॉज ये जो पिक्चर्स सामने आई हैं, वीडियोस रिलीज की गई हैं, उनके हाथ में पर्चे थमाकर और बिल्कुल जिस तरह से कोई मुजरिम खड़ा होता है और वो कैदी खड़ा होता है और वो बताता है कि ये मेरी नंबर प्लेट लेके, तो ये इस तरीके से कुछ वीडियोस आई हैं सामने, आपको क्या लगता है कि ये जस्टिफाइड है इन स्टूडेंट्स के साथ? क्योंकि आपने खुद कहा कि पूरी दुनिया में नकल तो होती है। ये तो उसकी जो इंडिविजुअल शख्सियत पर बहुत बुरा असर है पूरे लाइफ के लिए, ये तो वापस नहीं आ सकता। लेकिन शुरू से ही इसका रोकथाम करना चाहिए और इसके लिए कोई लाया अमल जो है ना वो रेडी करना चाहिए, क्योंकि ये एग्जाम तो अभी से नहीं, ये तो कब से इसकी प्लानिंग हो रही होती है, कब से तैयारियां हो रही होती हैं, इसकी इतनी प्रचार हो रही होती है। तो डेफिनेटली एक अच्छी तरीके से ये इसको हैंडल करना चाहिए ताकि एटलीस्ट किसी की इंडिविजुअल शख्सियत पर कोई इस तरह से अटैक ना हो, जिस तरह की वीडियो वगैरह आ जाती हैं। तो डेफिनेटली ये बहुत बुरा है। एक और बात बताना, मेरे बेटे ने ये बताया कि इंडिकेट में जो टेस्ट हो रहा था, हम जिस सेंटर में उन्होंने कहा कि आप लोगों के पास पासपोर्ट है, पासपोर्ट अच्छा। मैंने कहा कि हम तो अफगानिस्तान या यूरोप तो नहीं जा रहे हैं कि हाँ पासपोर्ट, किसी के पास पासपोर्ट नहीं था। तो फिर वो इजाजत नहीं दी, आधा घंटा उसने हमें बाहर रोका, फिर इसके बाद किसी के पास जब नहीं था तो फिर हमें इजाजत दी। ठीक है, ये भी एक अजीब। नुमान साहब से बात करते हैं। नुमान साहब, 46,000 से ज्यादा तलबात ने MD कैट का टेस्ट दिया है खैबर पख्तूनख्वा में। हजरत खान मोमन साहब ने कहा कि पासपोर्ट मांगे जा रहे थे, इस पे कुछ आप तबसरा करना चाहेंगे? हमें नहीं पता इस हवाले से कुछ। नुमान साहब, आप सुन सकते हैं? नुमान साहब हमारे साथ लाइन पर नहीं है और मुझे लगता है वही सबसे बेहतर जवाब दे सकते हैं हमें कि कनेक्शन क्या है टेस्ट का और पासपोर्ट का। मेरे बेटे ने कहा कि मेरे पास जो फीमेल स्टूडेंट्स वो भी उम्मीदवार, उन्होंने कहा कि सबको कहा कि आप लोग के पास पासपोर्ट है कि नहीं, उसने कहा कि पासपोर्ट की हमें क्या जरूरत है, हम तो कोई। नुमान साहब, आपने हमारी पासपोर्ट में आपने पासपोर्ट की बात की ना जी, तो डेफिनेटली ये मशीन रीडेबल पासपोर्ट होते हैं और उसमें आप एक तो ये कि जो भी कंसर्न शख्स है, स्टूडेंट है, कैंडिडेट है, तो उसको जो है आप अलाउ कर सकते हैं। नहीं, हजरत खान साहब ये कह रहे हैं कि जितने भी पार्टिसिपेंट्स थे इस एग्जाम के, जो स्टूडेंट्स थे MD कैट देने वाले, उनसे इम्तिहानी हाल में पासपोर्ट मांगा गया था। ये क्या कुछ बताइए हमें कि क्या इन्फॉर्मेशन आपके पास इस हवाले से? जी सॉरी, मैं चूंकि समझा नहीं हुई आपके सवाल को। हजरत खान साहब, आप कन्वे कीजिए। नुमान साहब, ये इस तरह है कि मेरे बेटे ने कहा कि जब हम हाल में दाखिल होना चाहते थे तो गेट पे हमें बताया गया कि आप पासपोर्ट दिखाएं। आप उनको कहा गया था कि पासपोर्ट लेकर आएं, किसी के पास पासपोर्ट नहीं था। ये क्या शर्त रखी थी? कोई क्या पहले से बताया गया था कि पासपोर्ट लाना है और पासपोर्ट क्यों मांगे जा रहे थे? और क्या 46,000 तलबात ने पासपोर्ट बना लिए होंगे? नहीं जी, ये तो खैर गलत है। पासपोर्ट किसी का भी नहीं बना होता जब तक फॉर एग्जाम्पल कोई कहीं पर जाए या किसी पेरेंट्स के साथ जाए, और स्पेशली हम तो पाकिस्तानी है, जब तक कहीं जाना है वहाँ पासपोर्ट बनवाते नहीं है। पासपोर्ट नहीं होता ना जी। वो कह रहे हैं पासपोर्ट के हवाले से ऐसी कोई खबर नहीं थी, वो ऐसी कोई शक नहीं थी। वो जो इम्तिहानी अमला था, उन्होंने कहा कि हमने आपको कहा था कि पासपोर्ट साथ लेकर आए। ठीक है, नुमान साहब, इस हवाले से बताइएगा जो तलबात की गिरफ्तारियां अमल में आई थी, उनका क्या स्टेटस है अभी? तो वो तो भी फिलहाल उस पे हो रहा है जी, कार्रवाई वगैरह सब इन प्रोग्रेस है। तो अभी अपडेट आनी है, अभी बताना तो कबल वक्त है, लेकिन इन प्रोग्रेस है एग्जैक्टली। हमारे नाज़रीन को बताइएगा कुछ कार्रवाई के हवाले से, जिनको गिरफ्तार किया गया है या जिनके पेपर्स कैंसिल किए गए हैं,
क्या कार्रवाई उनके खिलाफ? अभी तो इन्वेस्टिगेशन चल रही है ना, इन्वेस्टिगेशन चल रही तो है और कुछ तो आपके इल्म में होगा कि क्या फर्दर भी इकट्ठा किया जा रहा आपके इल्म में कुछ तो होगा कि क्या एलिगेशन तो नकल की लग गई, अभी कब एलिगेशन तो लग गई नकल की, इसकी कार्रवाई, इसकी सजा क्या, कार्रवाई क्या होगी, ये आपको कुछ इल्म है इसके हवाले से? देखिए जी, तो अनफेयर मीन्स है, अनफेयर मीन्स का तो जी, अनफेयर मीन के हवाले से हमें बताइएगा कि क्या कार्रवाई होती है। जो है सारा बंद किया जा सकता है। अनफेयर मीन में तो बड़ी अजीबोगरीब सजाएं हैं, स्पेशली एकेडमिक्स में आप आगे नहीं जा सकते, कोई आपकी जो है ना आगे इसमें आप आगे नहीं बढ़ सकते, तो वो तो बड़ी अजीब सजा है। आगे इस टेस्ट के हवाले से एनपी का एक मौक़िफ़ था कि मतलब ये टेस्ट 10 सितंबर को ना लिया जाए, और एनपी का ये बल्कि अमीर हैदर खान होती जो साबिक़ वज़ीर आला चुके थे, इमरान खान वली का भी ये मौक़िफ़ था, और उन्होंने ये भी मुतालबा किया था कि ये टेस्ट, क्योंकि हर साल नतीजा आने के बाद ये टेस्ट लिया जाता है, लेकिन इस साल जो है ना वो इम्तिहानात आने के नतीजा आने से पहले लिया गया, इसकी वजह से एक तो तलबा और तालिबात की तैयारी नहीं थी, और ये पहले लिए गए, उसका ये ख्याल था कि जो नतीजे आएंगे इसके बाद टेस्ट होगा, ये तो टेस्ट मतलब पहले ले लिया गया। आपको लगता है कि ये भी एक वजह हो सकती है? ये एक वजह ये भी हो सकती है, और जो नए जो डिवाइस इजाद किए गए। जी बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर काशिफ साहब आपकी तरफ आएंगे, आपसे हमारा सवाल यही, आपने कहा कि एक प्रेशर स्टूडेंट्स पे बिल्ट होता है, वालिदैन की तरफ से भी, फैमिली की तरफ से भी, लेकिन ये भी बताइएगा कि हमारे मुल्क में जो करंट सिचुएशन है, इन्फ्लेशन रेट है, अनएम्प्लॉयमेंट है, जॉब्स नहीं मिलती, तो क्या ये इनसिक्योरिटीज भी तलबा को मजबूर करती हैं इस तरह के अनफेयर मीन्स में जाने में, इस तरह के जो है उसमें मुलव्वस होने में? नहीं, मेरा ये नहीं ख्याल कि ऐसा कुछ है। देखें, अनएम्प्लॉयमेंट है अगर एजुकेशन के बाद, तो फिर एचईसी को देखना पड़ेगा, यूनिवर्सिटियों को अपने प्रोग्राम डिजाइन देखने पड़ेंगे कि जिनकी मार्केट में वैल्यू है, आप वो सब्जेक्ट्स लेके आए ना, जिनकी नहीं है आप वो खत्म कर दें। लेकिन आपने ये तय कर लिया है कि आपने आज भी तय किया है कि आपने वो सारे सब्जेक्ट पढ़ाने जिनकी मार्केट नहीं है। पिशावर यूनिवर्सिटी के पास हर 4 महीने बाद पैसे खत्म हो जाते हैं सैलरियां देने के। रीजन ये कि आप सब्जेक्ट ही ऐसे नहीं रख रहे कि लोग आपके पास आए, आप फालतू सारे सब्जेक्ट खत्म कर दें, वो आपके पास हिम्मत ही नहीं है करने की। मैं कल एक इस्लामाबाद की एक यूनिवर्सिटी में था पिछले वीक, तो मैंने उनसे बात की IER में कि जी क्या है वैल्यू ना, एक ने PhD में एडमिशन लेना है, तो उन्होंने कहा जी आप मीडिया में कर लें, इसकी वैल्यू है, मीडिया में आप डिग्री हो। हालांकि आपके सामने आज मीडिया हाउसेस के जो हालात हैं सबको पता है, बिल्कुल, लेकिन ना करते हुए PR चले जाते हैं और बड़ी मार्केट वैल्यूज होती हैं। तो अब वो सब्जेक्ट जिनकी मार्केट नहीं है वो बंद हो जाने चाहिए या उनको लिमिटेड कर दें। अब उनमें आप 200 क्यों एडमिशन दे रहे हैं? ये तो आप बच्चों के साथ ज्यादती कर रहे हैं ना। और दूसरा, स्किल की तरफ लेके जाए, फ्रीलांसिंग। आज देखें पाकिस्तान में सबसे बड़ी चीज है, एक्सपोर्ट बोर्ड आपने बना दिया, 20,000 रुपए के 10,000 आप साल के पैसे ले रहे हैं वो एक सर्टिफिकेट जारी करने के। ठीक है, आप फ्रीलांसिंग में आप डिग्रीज लेके आए ना जो फ्रीलांसिंग से रिलेट करती हैं। पूरी दुनिया जहाँ जा रही है, पाकिस्तान मादरत के साथ वाहिद जगह है जहाँ हर जिला में एक यूनिवर्सिटी है। मुझे लगता है वो यूनिवर्सिटियां भी बेरोजगारों को नौकरियां देने के लिए आपने बनाई हुई है और मजीद बेरोजगार पैदा करने के लिए बनाई है। तो ये जो आपने KP में भी हर जिले में एक यूनिवर्सिटी है, ये खत्म करें, कम करें। 4 आपके पास ऐसे ही नहीं है सूबे में। बिल्कुल, और आपने बिल्कुल वैलिड पॉइंट दिया कि या तो फिर आप उन चीजों की तरफ आ जाएं जिसको दुनिया को इस वक्त जरूरत है और जो कि जॉब के, जो एम्प्लॉयमेंट के मौके पैदा करे हैं। हसन खान साहब, बस इसी पॉइंट पर मुझे बताइएगा, उसके बाद हम अपने प्रोग्राम के उस पर जाएंगे अख्ताम पर। कितना जरूरी है कि आज के दौर में स्किल किया जाए, इक्विप्ड किया जाए, वोकेशनल ट्रेनिंग्स की तरफ हमारा ध्यान बिल्कुल ही हट चुका है और दुनिया को इस वक्त जरूरत है वोकेशनल। बिल्कुल आपकी बात से सबका दौरे हुकूमत में ये कोशिश की गई कि मतलब कि वोकेशनल इंस्टीट्यूशन को मजबूत किया जाए। वहाँ हमारे पास अगर देखा जाए तो हमारे पास कारखाने हैं, ट्रेनिंग लोग नहीं है, तरबियाफ्ता लोग नहीं है, तो सबका दौरे हुकूमत में PTI की जब हुकूमत थी तो उन्होंने एक इदारा बनाया, उसकी ये बुनियादी जिम्मेदारी कि आप हुनरमंद लोगों को मतलब पैदा करें। हम हर साल ऐसे लोग पैदा कर रहे हैं जो हुनरमंद नहीं, और अब हमें हुनरमंद लोगों की जरूरत है। हमारे पास कारखाने हैं,
बड़े स्किल लोगों की जरूरत है। लेकिन ये बदकिस्मती है, पाकिस्तान की बदकिस्मती है, हमारे सूबे की बदकिस्मती है कि हमने इस तरफ कोई खास तवज्जो नहीं दी। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। आज प्रोग्राम में हमारे साथ थे पेशावर स्टूडियो से हजरत खान मोमन, जबकि हमें एबटाबाद से ज्वाइन किया था प्रोग्राम में वीडियो कॉल पर डॉक्टर काशिफ जुआ ने, और इसके साथ साथ हमें पेशावर से ज्वाइन किया था ऑडियो कॉल पर पेशावर यूनिवर्सिटी का तर्जुमान मोहम्मद नोमान, और इसके अलावा इमरान बुखारी ने। इन सब का प्रोग्राम में वक्त देने का बहुत शुक्रिया। आज प्रोग्राम में हमने खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी की इस हालिया लहर के हवाले से बात की, और साथ ही साथ हमने बात की अपने मुल्क के मुस्तकबिल यानी नौजवानों की तालीम के हवाले से। तो तालीम के साथ साथ तरबियत, और उसके साथ अगर हमें उनको मुआशरे का एक इज्जतमंद और कदरमंद शहरी बनाना है तो वोकेशनल और स्किल्स की तरफ उनको लाना बहुत जरूरी होगा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।